पंजाब हुकूमत का स्मोग के खिलाफ ऐलान जंग, मसनूई बारिश बरसाने की तैयारियां मुकम्मल। सीनियर सूबाई वजीर मरीम औरंगजेब का कहना है स्मोग से बचाव के लिए ज़रूरत की वक्त मसनूई बारिश की जाएगी। एक बार बारिश बरसाने पर 50 से 70 लाख रुपए खर्च आएगा। बागात के शहर में स्मोग ने पंजे गाड़ लिए। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 209 रिकॉर्ड। आलूदा फिजा से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले और सांस की बीमारियां आम हो गईं। तिबी माहिरीन का शहरियों को एहतियात का मशवरा। माहौलियाती आलूदगी के खात्मे का मिशन, महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब इन एक्शन। धुआं छोड़ने वाले गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला। 24 घंटे में 30 गाड़ियां बंद और 21 के चालान किए गए। सेक्रेटरी राना मोहसिन कहते हैं कि खिलाफ वर्जी पर 3 लाख रुपए जुर्माना भी किया गया। माहौलियाती आलूदगी से निपटने के लिए हुकूमत इलेक्ट्रिक कार और मोटरसाइकिल को फ़रोग दे रही है। सूबाई वज़ीर खेल फैसल अयूब खोखर का एक्सपो सेंटर का दौरा। फैसल अयूब खोखर ने मोटर शो का इफ्ताह किया। कहा कि कारों और मोटरसाइकिलों के शौकीन अफराद के लिए ऐसे इवेंट्स आगाही फराहम करते हैं। स्मोग और आलूदगी के पेश नज़र लिबर्टी राउंड अबाउट पर साइकिल रैली का इनेकाद। रैली के शुरका ने स्मोग के खात्मे के लिए आज़म का इजहार किया। DGEPA पंजाब डॉक्टर इमरान हामिद ने कहा कि फ़ज़ा में बढ़ती आलूदगी माहौल के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो रही है। देखिए, आज का जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी ने इवेंट किया है, इसका प्राइमरी पर शहर में मौसम के बदलते अंदाज, सुबह और रात के औकात में बढ़ गया सर्दी का एहसास। कम से कम दर्जा हरारत 22 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। मौसम बदलते ही डेंगू भी जोर पकड़ने लगा। केसेस में रोज़ बरोज़ इजाफा। शहर में 24 घंटे के दौरान 3 मरीज रिपोर्ट हुए। सुबह भर में 97 मरीज सामने आ चुके। महकमा सेहत के मुताबिक रवां साल से लेकर अब तक 4217 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में डेवलपमेंट, वाटर एंड सैनिटेशन और हॉर्टिकल्चर के लिए अथॉरिटीज़ कायम करने का फैसला। वज़ीर आला ने 3 सूबाई अथॉरिटीज़ बनाने की असूली मंजूरी दे दी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि सूबाई अथॉरिटीज़ मरकज़ी सतह पर पॉलिसी और प्लान तश्कील देंगी। अदालती इस्लाहात मौजूदा दौर में अशद ज़रूरी हो चुकी हैं। आईनी अदालत का क़याम मिसाक़ जमहूरियत के मुताबिक लाया जा रहा है। सूबाई वज़ीर इत्तलाआत अज़मा बुखारी का रद्द अमल। कहा बानी पीटाए आईनी तरमीम के बदले NRO हासिल करना चाहते हैं जो मिलना नहीं। आईनी तरमीम पर अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान का दिलचस्प तबसरा। कहा कि खूब इत्तफाक है। बिलावल कहते हैं तरमीम पर PP और मौलाना का 100% इत्तफाक है। बैरिस्टर गोहर कह रहे हैं कि आईनी तरमीम पर PTA का फजलुर रहमान से इत्तफाक राय हो गया है। मेंबर बनो कुव्वत बनो। जमात इस्लामी की मेंबर साजी मुहिम जारी। नायब अमीर जनूबी लाहौर अहमद सलमान बलोच का चौक आशिकाबाद का दौरा। अहले इलाका से मेंबर बनने की अपील की। कहा अवाम जमात इस्लामी का साथ दे। अवामी मसाइल का हल सिर्फ और सिर्फ जमात इस्लामी से मुमकिन है। अवाम को सस्ते दामों अशे खुरनोश की फराहमी का मिशन। DC लाहौर की ज़रिए सदारत प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास। सैयद मूसा रजा का रोटी मुकर्रा निर्खों से महंगी फरोख्त करने पर इजहार बरहमी। ज़ायद कीमत वसूल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। IG पंजाब पुलिस फोर्स की बेहतरीन हेल्थ वेलफेयर के लिए सरगर्म। मुलाजमीन और उनके अहल खाना के इलाज के लिए 16 लाख रुपए से ज़ायद रकम जारी।
IG ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ صوبہ بھر کے RPOs DPOs فورس کے ساتھ ہیلتھ فیئر کے اقدامات کو تیز کریں۔ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس زیر تفتیش مقدمات کی بروقت تکمیل پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ SP انویسٹیگیشن کو زیر التوا کیسز جلد نمٹانے کا حکم، نامزد اور نامعلوم ملزمان سے متعلق مقدمات کی مانیٹرنگ کی ہدایت کی۔ ڈولفن اسکواڈ کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کاہنہ میں 3 رکنی چور گینگ گرفتار، 4 موبائل فونز، نقدی اور موٹر سائیکل برآمد، مقدمہ درج۔ SP ڈولفن شاہ میر خالد نے کہا کہ ڈولفن اسکواڈ جرائم کی سرکوبی کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ بغیر لائسنس موٹر سائیکل چلانے والے اب ہو جائیں ہوشیار، قانون شکنوں کے خلاف شکنجہ ہوا تیار۔ بغیر لائسنس موٹر سائیکل سوار کو بھاری جرمانہ اور موٹر سائیکل بند کرنے کا حکم۔ CTO لاہور نے کہا کہ اب لائسنس بنوانے کے بعد ہی موٹر سائیکل واپس کی جائے گی۔ جنگلی حیات کے تحفظ کا عزم، پنجاب میں وائلڈ لائف کومبنگ آپریشن، لاہور سے 2 برڈز ڈیلر سمیت 13 ملزم گرفتار کیے۔ مرغابی، بٹیر، خرگوش اور ایک جنگلی کبوتر کے 8 شکاری بھی پکڑے گئے۔ خلاف ورزی پر ملزمان کو 2 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ جنرل ہسپتال میں ڈیوٹی سے مسلسل غیر حاضری پر 4 ملازمین برطرف۔ انکوائری کمیٹی نے ملازمین کو برطرف کرنے کی سفارش کی تھی۔ MS جنرل ہسپتال ڈاکٹر فریاد حسین نے کہا کہ ہسپتال میں تمام ملازمین کی حاضری اور کارکردگی کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ ٹیلنٹ از میٹنگ اپرچونٹی، صرف ٹیلنٹ ہونا کافی نہیں ہے اور صرف اپرچونٹی ملنا بھی کافی نہیں ہوتا۔ خوبصورتی اس بات کی ہے کہ جب 2 بڑے ادارے آپس میں مل کے کسی مقصد کے لیے کام کرتے ہیں تو پھر ایک بہت بڑا سٹار پیدا ہوتا ہے۔ یہاں پر 5000 سے زیادہ پلیئرز آئے ہوئے ہیں، ٹیلنٹ مختلف پنجاب سے، پاکستان سے آیا ہوا ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ اگر ایسی یونیورسٹیز کے اندر جس کے اندر نہ صرف ہم اپنی اکیڈیمکس کا خیال رکھیں، پڑھائی کا خیال رکھیں، بلکہ اس طرح کے جب ہائی پرفارمنس سینٹر سیٹ اپ ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو بھی، جو ہمارے پلیئرز ہیں اور ان کے ماں باپ کو بھی پتہ ہوگا کہ پڑھائی کے علاوہ ہمارے بچوں کا سپورٹ میں بھی فیوچر ہے۔ محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام دربار حضرت موج دریار بخاری کا 462واں عرصہ مبارک سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے رسم چادر پوشی سے 3 روزہ تقریبات کا آغاز کیا۔ اس میں شرکت کے لیے مختلف علاقوں سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ شہریوں کی فیملیز کے ہمراہ سیر سپاٹے، کسی نے چڑیا گھر کا رخ کیا تو کسی نے پارکس کا۔ بچے چڑیا گھر میں من پسند جانور دیکھ کر خوب محظوظ ہوئے۔ بچوں نے اونٹ کی سواری کی اور من پسند جانوروں کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوائیں۔